की उस ये पे खबर राजी हो आपको गए, उस पे राजी हो गए, बाकी जो इस पे अमेंडमेंट में है उस पे नहीं है, तो आप क्या कहना चाहेंगे 243 के हवाले से? और बिलावल के इसमें देखें मेरी जान, मैं तो सुबह से यही कह रहा हूँ कि लेट इट टेबल, वो टेबल होगा, उस पे फिर बहस होगी, मुबाहिसा होगा, कमेटी में जाएगा और एक कंक्लूजन के बाद इंशाल्लाह दोबारा असेंबली में टेबल होगा और फिर इंशाल्लाह उम्मीद है कि फॉर द बेटरमेंट ऑफ दिस कंट्री कामयाब होगा। मगर आपकी बात से तो ऐसा लगा है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आर्टिकल 243 पे आमादा है। मेरी बात से जी, आपने हंस दिया ना। तो हंसना तो अब अलग चीज़ है, अब वो तो इट्स अनदर थिंग। क्यों ना इसका जवाब बिलावल ही दे दे। मैं उनका भाई हूँ, लेकिन उनकी अपनी रूह है, मेरी अपनी रूह है, इतना नहीं पता कि उसके दिल में क्या है। तो अच्छा है कि वो जवाब वो खुद ही दे। सर अभी एएनपी तक ने हमेशा सिविलियन बालादस्ती की ऊपर बात की है। आर्टिकल 243 के तहत जो हमारे सामने इंफॉर्मेशन आ रही है उसके तहत तो जो आर्मी चीफ हैं उनको एक ख़ास ओहदा दे दिया जाएगा और वही सर्विसेज चीफ्स बनाएंगे, सर्विसेज चीफ्स तो बनाएंगे। आम आवाम से तो कुछ लेना देना नहीं, पार्लियामान से कोई लेना देना नहीं, दिफाई इदारों से और दिफा तक ही लेना देना है। तो क्या दिफा को मजबूत करना जमहूरियत को कमज़ोर करना है? नहीं, ना हम दिफा को लाके जमहूरियत पे हावी कर रहे हैं। जमहूरियत की अपनी जगह है, दिफा की अपनी जगह है। एज़ फार एज़ आर डिफेंसेस आर कंसर्न, येस वी हैव टू वर्क ऑन देम। और हमें अपने नए हालात में, जिस तरह आपने देखे आजकल लड़ाइयों में फुट सोल्जर्स की ज़रूरत नहीं है, अब लड़ाइयाँ बटनों से चल रहे हैं, अब लड़ाइयाँ ड्रोन्स और रॉकेट्स और इनसे, तो लिहाजा उनको जदीद तरीक़ों से मद्देनज़र रखते हुए वो एक डिफेंसेस का काम हो रहा है। इसको आप ये ना समझे कि उसको हमने ला के कोई खुदा न खास्ता, वो अगर कानून नहीं भी है लेकिन सिस्टम है, अल्हम्दुलिल्लाह। कानून नहीं है और ना ऐसा कोई कानून बन सकता है जिसमें पार्लियामान की बालादस्ती पे खुदा न खास्ता कोई खतरा है। आर्टिकल 2 सर आर्टिकल नहीं, ज़रूरी तो नहीं कमज़ोर था, वो तो आपने देख लिया ना पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग में आपका दफ़ा किस तरह हुआ। लेकिन जदीद तर्ज अमल से इसको मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। सर आर्टिकल 245 के हवाले से भी हमें बताया जा रहा है कि नेशनल असेंबली के अंदर आप लोग जो है उनको भी अथॉरिटी देंगे कि प्रोविंसेस अगर मना कर दें कि आर्म्ड फोर्सेस को नहीं बुलाना सूबे के अंदर, तो फिर नेशनल असेंबली के पास वो इख्तियार आ जाएगा कि अगर ना माने सूबा तो फिर नेशनल असेंबली भेज सकती है। लेट इट टेबल, हमने ऐसा कुछ नहीं सुना। देखिए जो अफवाहें हुआ है ना, मुसलमानों तुक्का लगाओ, तो जो तुक्के जो हैं ये अलग है, असल जो सर ये चीज़ है। इंफॉर्मेशन है। हाँ तो तुक्के हुए ना, तुक्के मैं वही कहूँगा, ये तुक्के पाकिस्तान अभी तक तो तुक्कों पे चल रहा है। नहीं, पाकिस्तान डंडे के जोर पे चल रहा है। ये बता दें 18वीं आईनी तरमीम के सबसे बड़ा क्रेडिट जो वो पीपल्स पार्टी को जाता था, और इस वक्त जो है वो 26वीं आईनी तरमीम में वो सूबों से इख्तियारात वापस वफाक के पास आ रहे हैं, तो अवामी नेशनल पार्टी इसमें क्या समझती है कि सूबों जब आप हमें क्रेडिट ही नहीं दे रहे तो हम कुछ नहीं समझते। पीपल पार्टी वालों से पूछ ले। पीपल्स पार्टी इसका क्रेडिट ले रही है अवामी? बाबा आप मीडिया वाले हैं कि आप क्या है? आपके सवाल का आपके सामने रख दिया। देखिए, आपके सवाल कर तरीका सीखे मेरी जान। मैं भी जवान हूँ, आप भी जवान हैं, हमें बड़ी लंबी रेस लड़नी है। हमें प्रोफेशनल होना चाहिए। आप प्रोफेशनल बने, बच्चे ना बने मोबाइल पकड़ के बस कुछ भी बोल दिया। आपका हर एक सवाल प्रोफेशनल तरीके से होना चाहिए। आपने अपने सवाल में ही मुझे बाहर फेंक दिया। जब मुझे बाहर फेंक दिया सर जी तो वही ना, आपने जब सवाल में ही मुझे बाहर फेंक दिया, तो 18 अमेंडमेंट से ना फिर मेरा कोई, आपके सवाल के मुताबिक 18 अमेंडमेंट से ना हमारा कोई लेना देना है ना कुछ और, तो फिर जिनका लेना देना है सवाल सब एंड ही नहीं होने दिया। हमने सिर्फ ये कहा कि 18वीं आईनी तरमीम का क्रेडिट पीपल्स पार्टी ले रही है। अल्लाह करे और भी अवामी ले, नेशनल हमें पार्टी, क्रेडिट अवामी नहीं नेशनल चाहिए पार्टी भी ले, हम ये नहीं कहेंगे यार, अवामी हम नेशनल क्रेडिट पार्टी नहीं ले लेकिन रहे, 26वीं आईनी तरमीम का क्रेडिट फिर अवामी नेशनल पार्टी लेगी। लिए ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस 26th अमेंडमेंट का क्रेडिट लिया है हमने। अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट को 700 माह वाले जजेस से आज़ाद कराया है, ट्रकों वाले फैसलों से आज़ाद कराया है हमने। अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट के उस गंद को आज कितना 26वीं आईनी तरमीम के बाद किसी ने देखा सुप्रीम कोर्ट का कोई चीफ कहीं बदमाशी कर रहा हो, कहीं अस्पताल पे पहुंचा हो, कहीं स्कूल पहुंचा? नहीं, इंशाल्लाह अपने काम पे काम रहेगा। तो लिहाजा ये तो अच्छी बात है जो हम ऑन करेंगे, क्यों नहीं ऑन करेंगे। 27 अमेंडमेंट का मुसवदे पर भी काफी बहस होती रही कि मुसवदा उसका उस वक्त भी वजीर कानून निवन के आखिरी वक्त तक कहते रहे कि उनके पास अभी तक नहीं है। कौन से की 26 की बात कर रहा हूं, 27 है, तो क्या अब आप मुसवदा उसका पढ़ चुके हैं? देखिए 26 में भी जब हम
کمیٹی میٹنگ میں بیٹھے تو اس میں مسودے مل گئے اور پھر مسودے پہ بحث ہوا، اور پھر اس بحث کے نتیجے میں ایک نکات جو اتنے بڑے نکات باہر ہوئے اور کچھ نکات پہ ہم یکجہ ہو کے اس کو ہم نے کامیاب کرایا۔ 27ویں انی ترمیم میں انشاءاللہ صرف انتظار کریں، ہماری قوم بے استقامت ہے بھئی، ہر چیز کی جلدی ہے، نہیں ہمیں راتوں رات پتہ چل جائے، وہ ہر کوئی کہے گا میں نیوز بریک کر لوں، میں نیوز بریک، بھئی رک جاؤ، اس چیز کو آنے دو، انشاءاللہ آپ کے سامنے سب کچھ واضح ہو جائے۔ ایمن صاحب صوبوں کے جو مسائل ہیں NFC کی بات ہو رہی ہے کہ اس کا شیئر پرپوز ہو سکتا ہے کہ وہ کم ہو جائے، اگر کم ہو جاتا ہے No compromise on the 18th amendment of ایمن بھائی یہ بتائیے کہ آپ نے کہا کہ جو ہائی کورٹ سے یا جو بھی ہمارا جسٹس کا نظام ہے 26ویں انی ترمیم کے بعد ساسوما کی جو تجربہ تھا اس سے نکلا ہے، لیکن ہائی کورٹ سے ایک فیصلہ سہیل افریدی صاحب لے کے جاتے ہیں کہ اڈیالہ میں خان صاحب سے ملاقات کرنی ہے لیکن انہیں ملاقات نہیں کروائی جاتی، تو پھر فیصلے ہائی کورٹ یار اس بندے کو وزیر اعلیٰ اس لیے بنایا ہے کہ قوم کی خدمت کے لیے بنایا ہے؟ اگر اس کو اسی لیے وزیر اعلیٰ بنایا ہے کہ جا کے قیدیوں کے ملاقاتیں کرے، جا کے چوروں کے ساتھ ملاقاتیں کرے، جا کے ان کے رہا کرے، تو یہ اب وہ جب ان کی حکومت تھی تب یہ قیدیوں کو رہا بھی کرتے تھے، دہشت گردوں کو بھی رہا کرتے تھے، لیکن ابھی یہ جو چور ہے اس کو بھی نہیں رہا کر سکتے کیونکہ ابھی اختیار ان کے پاس نہیں ہے الحمدللہ۔ اس کو چاہیے کہ ان سب چیزوں سے پیچھے ہٹ کے اپنی بھی بےزتی کرا رہے، قوم کی بھی بےزتی کرا رہے، تمام نظام کی بےزتی کرا رہے۔ یہ جس چیز کے لیے وزیر اعلیٰ ہے کم سے کم اب اس کا جواب دے۔ پختونخوا میں جو آگ لگی ہے، پختونخوا کے جو حالات ہیں، ان حالات کی طرف دیکھنا ہی ان کی صرف سنجیدگی عشق عمران ہے، تو عشق عمران کے ساتھ پھر یہی ہوگا۔ تھینک یو۔ سر اسی طرح کے آئین کو متنازع بنا رہا ہے، وہ ڈاکومنٹ جو پاکستان کی فیڈریشن کو باقی رکھ سکتا ہے، ضامن ہے، جس پر تمام اکائیوں کا اتفاق ہے۔ آپ کوئی پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں بلا رہے، آپ جا رہے ہیں دنیا میں کیا معاہدے کر رہے ہیں، کیا دے رہے ہیں، کیا لے رہے ہیں، پتہ نہیں ہے۔ آپ غزہ میں کہتے ہیں کہ فورس بھیج رہے ہیں، آپ کو ایک وزیر کہتا ہے کہ ہم حماس کو خل اصلاح کریں گے، اصلاح لیں گے اس سے۔ حماس والوں کے پاس جو اسلحہ ہے وہ لیجیٹیمیٹ ہے، وہ اکوپائی کرنے والے قابض فورسز کے خلاف وہ لڑ رہے ہیں، ان کا حق ہے، یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے مطابق بھی ان کا حق ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ ان کو نہتا کر رہے ہیں اسرائیل کے سامنے۔ آپ اگر یہ کرتے ہیں تو پھر کشمیریوں کی بھی جو تحریک آزادی ہے اس کو بھی ختم کرو۔ پھر علامہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آج اپوزیشن کا کردار کیا ہوگا، کیسے آپ دیکھیں اپوزیشن، دیکھیں ابھی کتنا عرصہ ہو گیا اپوزیشن کے لیے، اپوزیشن لیڈر کے لیے ان کو اپلیکیشن گئی ہے، اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے۔ یہ ایسے ہی چلا رہے ہیں، پہلے کتنی مدت جب تک ان کے اپنے کام نہیں کرا چکے، عدلیہ سے اپنی مرضی کے فیصلے نہیں لے چکے اور لوٹ نہیں چکے اسپیشل سیٹس کو، ڈاکہ نہیں ڈال چکے، تاکہ کس طرح سے 17 سیٹوں سے چلتے چلتے انکروچمنٹ کرتے 2 تہی اکثریت بنا لی سینٹ میں بھی اسی طرح سے۔ یہ ہوا، یہ پاکستان کے عوام کو دیکھنا چاہیے، یہ سینٹ اور پارلیمنٹ پاکستان کے عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ پاکستان کے عوام نے ان کو نہیں الیکٹ کیا ہے۔ کیا اب پاکستان کے عوام کو انہوں نے بتایا تھا اپنے منشور میں کہ ہم آئین میں ترامیم کریں گے؟ یہ اس پر ووٹ لے کے آئے تھے، ترامیم کرنے کے اوپر ووٹ لے کے آئے تھے۔ میرے خیال میں جتنی بھی پریکٹس ہو رہی ہے یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، اور پاکستان کے متفقہ آئین کو متنازع بنانا اور پھر عوام سے وہ ڈاکومنٹ چھین لینا جس کی بنیاد پر فیڈریشن قائم ہو سکتی ہے، یہ غلط ہو رہا ہے۔ بطور اپوزیشن آپ کیا کردار ادا کریں گے؟